कहो कहो। अच्छा जी, वाह और इस जब अखजना, अखजा पकड़ लेना, लिया, ना का मतलब हम। ठीक है, जहां पे भी ना आता है उसका क्या मतलब है? हम। मीसाक, मीसाक का क्या मतलब होता है? अहद, ये हमने पहले भी पढ़ा है। और कुम जो है, ये फिर जमीर आ गई है, इसका मतलब होता है कि तुम। ठीक है, मीसाक तुम अहद करते हो, और जब तुमने पुख्ता अहद किया। अब यहाँ पे बार बार अहद की बात आ रही है कि पुख्ता अहद किया। ला, नहीं, तस्फिकून, इसका अब आप देखें रूट वर्ड क्या है। ता जो है, इसमें जमीर आ गई है, ता का मतलब तुम। सीन, फा और काफ, ये इसका रूट वर्ड है। और वाव नून जमा के लिए इस्तेमाल हुआ है। देखें यहाँ पे नीचे, देखें वाव नून सबके लिए यूज हुआ है। ता का मतलब है तुम। और सीन फा का बहाओगे, कि नहीं तुम बहाओगे। क्या अहद लिया गया कि तुम सब नहीं बहाओगे दिमा। दिमा दम से निकला है। दम का मतलब क्या होता है? खून। जी। अच्छा, उसके बाद जो है वला और नहीं। वा का मतलब और, ला का मतलब नहीं, तो खरजून। अब यहाँ पे देखें, ता का मतलब तुम। खाराजा इसका रूट वर्ड है, खा, रा और जीम। ठीक है, खरज खरूज से निकला, निकालने को। और वाव नून जमा को कहते हैं, तो तुम निकालोगे सबको। और ना तुम निकालोगे, वला तुखरजून, और ना तुम निकालोगे सबको। व अनफुसकुम, अपने नफ्सों को। अनफुसा नफ्स, ठीक है, नफ्स। और यहाँ पे कुम अपने को क्या। ठीक है, तो तुम अनफुसकुम तुम अपने नफ्सों को निकालोगे, ना तुम अपने नफ्सों को निकालोगे। मिन से दियारिकुम, दियार घर को कहते हैं, कुम तुम को कहते हैं। अब यहाँ पे देखें कितनी दफा कुम आ रहा है, खुद देखें। यहाँ पे एक दफा यहाँ पे कुम आया है, दिमाउकुम आया है, दियारुकुम, नफ्सुकुम 3 टाइम्स, 4 टाइम्स। अब यहाँ पे देखें, सुम्मा अकरर तुम। ठीक है, सुम्मा फिर अकरर करार से, इकरार से। ठीक है, तो फिर तुम इकरार, फिर तुमने इकरार किया। तुम का मतलब भी तुम ही होता है। ठीक है, कुम और तुम। कुम का मतलब और तुम का मतलब एक ही होता है। यहाँ पे देखें तुम आ गया ना, कुम और तुम दोनों का मतलब तुम ही होता है। ठीक है, तो इकरा अकरर तुम, यहाँ पे भी वाह और अन तुम, यहाँ पे भी देखें एंड में तुम आ रहा है, वह अन तुम और तुम। ता का मतलब भी तुम होता है। ठीक है, अगर ता भी आ जाए तो इसका मतलब तुम होता है। तशहदून, शहादत देते हो, तुम शहादत देते हो सबके सब। ठीक है, और सुम्मा फिर अंतुम तुम, हा उलाई वही हो, वही हो के तख्तुलून। अब यहाँ पे फिर शुरू में ता आ रहा है, देखें कितने सारे वर्ड्स हैं जिसके शुरू में ता आ रहा है। और मैंने आपको क्या बताया था कि अत्तईन क्या होता है? अगर अलिफ, ता, या और नून शुरू में आ जाए तो आ का मतलब मैं होता है, ता का मतलब तुम होता है, या का मतलब वो होता है। ठीक है, अगर शुरू में यहाँ पे अगर यकतुलून हो जाता तो वो कत्ल करते हैं, वो सब कत्ल करते हैं। अक्तुलू मैं कत्ल करता हूँ। ठीक है, यकतुलू वो कत्ल करते हैं, तकतुलून तुम सब कत्ल करते हो, यकतुलून वो सब कत्ल करते हैं। ठीक है, यकतुलू वो एक कत्ल करता है। ठीक है, वानून अगर इजाफा हो जाए तो वो सब में आ जाता है। तकतुलू तू एक कत्ल करता है। ठीक है, अक्तुलू मैं कत्ल करता हूँ। तो तुम सब कत्ल करते हो अनफुसकुम अपने नफ्सों को। ठीक है, वाह और तुखराजून, ता का मतलब तुम, खाराजा दोबारा से। ठीक है, खरज निकालते हो, वानून जमा को, फरीकन एक गिरोह को। मिन कुम अपनों में से, मिन से, कुम अपने। मिन दियारिहिम, मिन का मतलब से होता है दियार घर को कहते हैं, हिम उनके। ठीक है, हिम क्या है? उनके। अब यहाँ पे कुम और हिम आ रहा है। ठीक है, खुद देख लें अपने घरों में से। अब जब हम इसको वो करते हैं ना, इसको इसको कॉन्टेक्चुअल जब हम इसकी स्टडी करते हैं कि तुम सब निकालते हो अपने गिरोह, एक गिरोह को, मिन कुम अपनों में से, मिन दियारिहिम उनके घरों में से, तजाहरून तो तुम क्या करते हो? जाहिर करते हो, तजाहरू तुम एक दूसरे की मदद करते हो। ता का मतलब तुम, जाहरा मदद करते हो या उनकी तरफ देखते हो। जाहर कहते हैं जैसे
हम किसी की तरफ देखना, किसी को कंसीडर करना, किसी की मदद कर देना, तो तज़ाहरुन तुम सब क्या करते हो, मदद करते हो, अलैहिम उनके खिलाफ, उन पर, बिल इसमी गुनाह के साथ। तुम उनकी मदद किस तरह करते हो, गुनाह के साथ करते हो, और वल उदवान और ज्यादती के साथ। ठीक है, तो तुम उनके खिलाफ पहले तो तुम उनको उनके घरों से निकालते हो, ठीक है, और फिर तुम एक दूसरे की मदद किस में करते हो, गुनाह और ज्यादती में। यानी कि एक दूसरे को जुल्म और ज्यादती में एक दूसरे को जो है वो तुम मदद करते हो। वाइन और अगर, वा का मतलब और, इन अगर, या तू कुम वो सब आए, या का मतलब वो, ठीक है, अभी मैंने बताया था कि या अगर सो आता, या यहाँ पे रूट वर्ड क्या है, आ, ता और या, इसका मतलब क्या है, आती, आना, ठीक है, ठीक है, आने को कहते हैं। तो तुम्हारे पास या वो आए, वाव जमा के लिए, वाव वाले फ्रेंड पे आ जाए तो मैंने आपको बताया था जमा के लिए यूज होता है। तो ये जमा के लिए है, सबके सब, ये देखिए यहाँ पे सब आ रहा है, और कुम तुम्हारे, ये देखिए, ठीक है, तो वो आए सबके सब तुम्हारे पास, ठीक है, या का मतलब वो, आता या आए, वाव अलिफ जमा के लिए, कुम वो सब तुम्हारे पास आए, उसारा कैदी बनकर, तुफादू हूँ, ता का मतलब तुम, फिदिया, फा दाल या, इसका रूट वर्ड है फिदिया से निकला है, ठीक है, फा दाल और या, ठीक है, तो तुम क्या करो, तुम फिदिया, तो तुम सब उन्हें फिदिया देकर क्या करते हो, उनका फिदिया देते हो या उनको फिदिया देकर छुड़ा लेते हो, ठीक है, उनका फिदिया देते हो या उनका फिदिया छुड़ा लेते हो। तो दोनों मीनिंग्स में ये आ सकता है, वो। अब यहाँ पे भी देखें, इन दोनों वर्ड्स को थोड़ा सा कंपेयर करें, या तू कुम, तुफादू हूं, यहाँ पे देखें वाव अलिफ दोनों में जमा है, ठीक है, ये असल में यूं होता है, तुफादू, वाव अलिफ जो होता है ना, अब इसमें अलिफ इसमें बीच में साकिन हो गया, ठीक है, वो नहीं नजर आ रहा, तो तुफादू हूं के साथ जब मिला तो बीच में से ये वाला जो अलिफ है, जो कि हम एंड पे लिखते होते हैं ना, जैसे हम कूलू लिखते हैं, तो एंड पे ये अलिफ आता है। तो अब यहाँ पे वो अलिफ नहीं है, लेकिन जमा ये है, फिर तुफादूम तुम सब फिदिया देते हो, ठीक है, यानी कि तुम सब उनको फिदिया देकर छुड़ा देते हो या तुम उनका फिदिया दे देते हो, ठीक है, पहले तो तुम उन पर जुल्म करते हो, फिर उसके ऊपर फिदिया भी देते हो। ये वही बात है कि घर में बाज औकात या नॉर्मली हम क्या करते हैं, सदका खैरात तो हम बड़ी करते हैं, लेकिन देखें उस सदके को कितना बुरा समझा गया ना, जिसके बाद हम किसी को जलील करते हैं। तो बहुत सारे घरों के अंदर ये चीजें बड़ी कॉमन होती हैं कि जो चीजें शो करने वाली होती है ना, लाइक सर्वेंट्स रखना, और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें होती हैं कि हम उसको शो ऑफ के लिए यूज करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम जो है, जिनके लिए हम, जिनको हमने वो फैसिलिटीज दी होती हैं उसके बदले में, या हम अपने सर्वेंट्स को अगर फैसिलिटीज दे देते हैं या उनको सदका करते हैं, तो उसके बाद हम उनको कितना ज्यादा जलील भी करते हैं। तो बहुत सारे घरों के अंदर ये बड़ी प्रैक्टिस आम है कि कहने को तो हमने अपने सर्वेंट्स के बहुत ज्यादा वेजेस रखे होते हैं, लेकिन फिर हम उनको जलील भी बहुत करते हैं। तो ये बिल्कुल उसी तरीके से कि पहले तो तुम उसको फिदिया दे के छुड़ा लेते हो, लेकिन तुम एक दूसरे की मदद करते हो जुल्म में एक दूसरे के साथ। वह हुआ, हालांकि वो, वाह का मतलब और, हुआ वो, मुहर्रम हराम किया गया है, ठीक है, मुहर्रम, ठीक है, ये मुफअल के वजन पे हराम किया गया है, अलई पर, कुम तुम पर, इखराज हूं उनका निकालना, उनका, हालांकि तुम पर उनका निकालना हराम किया गया है, अफतु मिनु, आ का मतलब क्या, फा का मतलब बस, जब भी फा के साथ आ आता है ना, वैसे तो हम कहते हैं ना अक्तुलू, ठीक है, अब इसमें क्या है, मैं कत्ल करता हूँ, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे देखें, आ है और फा है, आ के बाद जो है कोई रूट वर्ड नहीं आ रहा, अक्तुलू में कतला जो है वो रूट वर्ड है, आ प्लस दिस, लेकिन अक्सर जब भी आ का के मीनिंग्स में आता है ना, तो आफा के साथ आया हुआ होता है, या फिर उसके बाद रूट वर्ड कोई नहीं होता। तो अब यहाँ पे देखें, आ है, आ का मतलब अब यहाँ पे क्या आएगा, ठीक है, अब आप हैरान हो रहे होंगे मैम पीछे तो आपने कुछ और बताया था। तो फा का मतलब पास होता है, ता का मतलब तुम होता है। अच्छा यहाँ पे देखो, आमीनू, ठीक है, तापेश वाव तू, ठीक है, ये देखे तू और एंड में अलिफ आया, तो इसका मतलब क्या हुआ, तुम सब हो गया। तो तू, और फिर उसके बाद आमना, आमना ईमान रखते हो, वानून तुम सबके सब,
तो क्या तुम सब बस, क्या बस तुम ईमान रखते हो सबके सब? बेबाज, बी का मतलब होता है साथ, बाज होता है बाज, कुछ हिस्से पर। तो क्या तुम कुछ हिस्से पर ईमान रखते हो अल किताब, किताब के, वा और, तकफुरून, ता का मतलब तुम, कफरा कुफर को कहते हैं, इनकार करने को कहते हैं, वाव नून जमा, तुम कुफर करते हो सबके सब। ठीक है, तो इसके अंदर बिबाजिन, तुम बाज जो है इनकार करते हो बाज का। फमा, फा का मतलब है पस, माँ का मतलब है नहीं, बस नहीं, जजाउहुम, जजाउ, जजा उसकी जजा है, मैं यफअल उसकी जो वो करेगा, बस नहीं सजा उसकी जो वो करेगा, जालिका ये, मिनकुम, मिन का मतलब है से, कुम का मतलब है तुम। ठीक है। अच्छा जी, अब वो आगे क्या कहता है यहाँ पे देख लेते हैं कि, सॉरी मेरी लाइट चली गई थी। अच्छा जी, इल्ला, मगर, खिज्युन, रुसवाई। अच्छा जी, हम पीछे थे यहाँ पे, फमा पस नहीं सजा, फा का मतलब पस, माँ का मतलब नहीं। वैसे माँ का मतलब जो भी होता है, लेकिन यहाँ पे भी देखे ना, माँ का मैंने कॉन्टेक्चुअल जो है वो चेंज हो चुका है। फमा जजाउ मई यफअल, नहीं उसकी सजा, मई यफअल जो वो करे। ठीक है, किसी को भी उसके उसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा जिसका वो अमल करता है। या का मतलब फिर यहाँ पे वो आता है। ठीक है, मई यफअल जो वो करता है या जो वो करे, जालिका ये, मिनकुम तुम में से, इल्ला मगर, खिज्युन रुसवाई है। खाजा, या इसका खाजा या इसका रूट वर्ड है। फी का मतलब में, अल हयात, हा या, ठीक है, इसका रूट वर्ड है। और ता जो है मोन्नस के लिए यूज हुआ है, तो हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी। वाह और यौमल क्यामा, वाह का मतलब और, यौम का मतलब दिन, क्यामा और क्यामत का दिन। और यहाँ पे भी ता किस लिए, मोन्नस के लिए यूज हुआ है, हयात, और यहाँ पे देखें कयामा। ठीक है, युरद्दूना, यू का मतलब वो, रा, रा दाल दाल, ठीक है, रद, लौटाए जाना। ठीक है, वाव नून जमा, और वो सब क्या होंगे, लौटाए जाएंगे, इला, तरफ, अशद्दिल अजाब, सख्त अजाब के। ठीक है, और वो सख्त सख्त अजाब की तरफ क्यामत के रोज लौटाए जाएंगे। वमल्लाहु बिगाफिलिन, वाह का मतलब और, माँ का मतलब नहीं, अल्लाह, और अल्लाह नहीं, बिगाफिलिन बेखबर। ठीक है, गाफिलों में से अल्लाह नहीं है। तामा, अम्मा, अम, और माँ, ये अन और माँ से निकला है। ठीक है, अन और माँ से निकला है। तो अन और माँ जब मिलते हैं ना तो वो अम्मा बन जाते हैं। तो वो इससे जो, ठीक है, तो वो यहाँ पे क्या है कि अम्मा इससे जो, माँ का मतलब जो होता है अम, अन जो है इससे, तालमून, तो वो क्या, ता का मतलब होता है क्या भाई, ता का मतलब तुम हो गया, अमला अमल से, वावनून तो तुम अमल करते हो सबके साथ। अल्लाह बेखबर नहीं है कि जो तुम सबके सब अमल करते हो। यानी कि ये जो तुमने दीन को पिक एंड चूज बनाया हुआ है ना, अल्लाह ताला कह रहे हैं मैं इससे हर चीज से बाखबर हूँ, मैं इससे कोई बेखबर नहीं हूँ कि ये जो तुम करते फिर रहे हो, तुम जो कर रहे हो तुम्हें उसी का ही मजा चखना है। उलाई का, उलाई का लजीना, यही वो लोग हैं, इश्तरू, ठीक है, शीन तारा इसका रूट वर्ड है। क्या मीनिंग है, हम बार बार इस चीज की बात करते हैं, अल्लाह ताला बार बार कहते हैं ना तुमने खरीद ली है जिंदगी। वाव अलिफ जमा के लिए, सबके सब लोगों ने खरीद लिया है अल हयात जिंदगी को, अद दुनिया दुनियावी जिंदगी को खरीद लिया है, बिल आखिरत आखिरत के मुकाबले में। यानी कि तुमने चूज भी, पिक एंड चूज भी, यानी कि अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम कितने बेवकूफ लोग हो कि तुमने आखिरत की इतनी लग्जरियस लाइफ को छोड़ के, इतनी आला जिंदगी को छोड़ के तुमने दुनिया को चूज कर लिया। फला पस नहीं, युखफ़फ़ु, या का मतलब वो, खफफा हल्का किया जाएगा। ठीक है, बिल्कुल भी हल्का नहीं किया जाएगा। ये जो हम कहते रहते हैं ना अल्लाह बख्श देगा, तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं नहीं, वो हल्का नहीं किया जाएगा, अनहुम इससे जो, अल अजाब अजाब, वला और ना, हुम वो, या का मतलब फिर वो। ठीक है, हुम भी वो और या भी वो। ठीक है, तो ये दोनों एक ही कॉन्टेक्स्ट में आके, वला हुम युनसरून,
नासरा मदद किए जाएंगे, वाउनून वो सब के सब, नहीं वो मदद किए जाएंगे सब के सब। अब इसको इन शॉर्ट देख लेते हैं जी, अल्लाह ताला यहाँ पे हमें क्या कह रहे हैं। असल में ये जो बनी इसराइल है, यहूद हैं, इनसे अल्लाह ताला ने कई वादे लिए थे। यहाँ पे भी अल्लाह ताला ने 4 वादों का जो है वो हमें गिनवाया है कि और कौन कौन से वादे थे जो हमने इनसे लिए थे और फिर इन्होंने क्या किया। ठीक है सर, अब यहाँ पे अल्लाह ताला दोबारा उन वादों का जो है उनसे बात कर रहे हैं कि हमने तुमसे कौन कौन से वादे लिए थे। यहां से है, और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता अहद, कौन सा जी? नंबर 1, ला तफसीकू। ठीक है, नंबर 1 क्या था कि तुम अब, इसको पहले मैं रेस कर दूं ताकि आपको समझ आए कि कौन कौन से वादे दोबारा से बनी इसराइल से लिए गए और बनी इसराइल ने फिर उन वादों को तोड़ दिया था। ठीक है, ये मैं आपको बता देती हूँ अभी सारा। तो यहाँ पे देखें कि सबसे पहला वादा क्या था कि तुम नहीं बहाओगे। ठीक है, किसको? खूनों को। वला तुखरजूना अनफुसकुम मिन दियारिकुम, दूसरा अहद ये है। तीसरा देख लेते हैं जी, सुम्मा अकररतुम, फिर तुमने इनकार किया और तुम सब गवाही देते हो। अब यहाँ पे देखें कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से 4 वादों का जो है ना वो उनसे पक्का अहद लिया। ठीक है, कि पहला जो था वो ये था कि ला तस्फीकून, कि तुम सब नहीं बहाओगे अपने खूनों को। वला तुखरजून, ठीक है, तुम नहीं निकालोगे अपनी जानों को मिन दियारिकुम। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि तुम एक दूसरे पर ज्यादती नहीं करोगे। और चौथा जो है फिदिया देकर कैदियों को छुड़ाओगे। ठीक है, ये 4 जो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर कहा था कि तुम जो हो ना, तुमने ये 4 अहद जो है वो पूरा करना है। और फिर तुमने इकरार किया। ठीक है, फिर तुम इकरार करते हो, वान तुम, और तुम सब गवाही भी देते हो। ठीक है, तुमने इकरार भी किया था इन 4 अहद पे और तुमने फिर उसकी गवाही भी दी थी। फिर भी तुमने क्या किया? सबसे पहले जो पहला था कि नहीं खून बहाओगे, तुमने उसका भी इनकार कर दिया। यानी कि तुमने क्योंकि देखें बनी इसराइल के कितने कबीले थे जब ये आजाद हुए थे? ये राउंड अबाउट 12 कबीले थे। ठीक है, 12 कबीले शाम में जो थे, तो 12 हुकूमतें कायम की गई और 12 कबीलों ने कत्लो गारत किया था यहूद के, और जुल्म ज्यादती इतनी ज्यादा बढ़ा दी कि उनके अपनों को जो है ना मुल्क छोड़ना पड़ा। ठीक है, तो इसी वजह से कहा ना कि अपने नफ्सों को मत जो है वो मतलब उसको मत, तुम अपने अपने नफ्सों को मत कत्ल करो। तो यानी कि तुम अपनों को ही मतलब मारना शुरू कर देते हो। जैसे आज भी मुसलमान मुसलमान को मार रहा है, मुसलमान मुल्क पे चढ़ाई कर देता है। तो हम क्या कर रहे हैं? हम असल में अपने ही दीन को कत्ल कर रहे हैं, हम अपने ही नफ्सों को नाउजुबिल्ला कत्ल कर रहे हैं। तो हम ये क्या कर रहे हैं? ये जो स्टेट पॉलिसीज होती हैं शाम, ईरान, इराक, और फिर आए दिन आप देखते होंगे कि मुसलमान मुल्क पे जो है वो हमला कर देता है। ये सब क्या है? ठीक है, असल में वो भी तो यहूदी थे ना। वो कौन सा किसी और फिरके से ताल्लुक रखते थे? यहूदी थे ना। यहूदियों के कितने कबीले थे? 12 कबीले थे। जब उन्हें कहा गया कि तुम नहीं एक दूसरे का खून बहाओगे, ठीक है, तुम नहीं किसी को घर से निकालोगे, ठीक है, नंबर 3 जो है उनसे कहा गया कि एक दूसरे पे ज्यादती नहीं करोगे, और नंबर 4 फिदिया देकर कैदियों को छुड़ाओगे। अब इन्होंने क्या किया कि 3 हिस्से तो इनकार कर दिए। नंबर 1, उन्होंने कत्लो गारत किया, एक दूसरे के ऊपर अटैक्स किए, ठीक है, एक दूसरे को घर से निकाला। लेकिन जो शो ऑफ करने वाली चीज थी कि फिदिया देकर छुड़ा लेते हो, तो वो कर लेते थे। ठीक है, जहां पे अक्सर हम होते हैं ना, वैसे तो हमारे पैसे नहीं निकलते, लेकिन जब शादियों की बारी होती है ना, तो वहां पे आप देखा करें गरीब से गरीब बंदे की जो बेटी की आजकल जो शादी होती है ना, वो बड़ी शाहाना होती है। वो भी मैरिज हॉल्स में होती है। तो जहां पे दिखाने की बारी आती है ना, वहीं के लिए हमने सारा पैसा जमा करके रखा होता है। और बाकी जो अल्लाह ताला के अहकामात है वहां पे तो हमने धज्जियां उड़ाई हुई होती हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुमने दीन को पिक एंड चूज समझ लिया। ठीक है, तो तुम बाकी 3 चीजें छोड़ देते हो और एक चीज जिसके ऊपर जी दुनिया तुम्हारी वाह वाह करे। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगी आज, अमेरिका की। हमले तो वो खूब कर रहे हैं उधर उधर ममालिक पे, लेकिन डोनेशंस भी वो बड़ी देते हैं। अब आप क्या कहेंगे? हम क्या कहते हैं?
ہم ان کی اس چیز پہ کہ انگریز جو ہے یا ویسٹ جو ہے وہ اتنی اچھی دنیا ہے کہ جی وہ ہمیں ڈونیشنز دے رہی ہے، وہ پوری دنیا کو ڈونیشنز دے رہی ہے. جہاں پہ فلڈ آئے گا آپ دیکھیں کیسے ویسٹ سے پیسے نہیں آتے، آتے کہ نہیں آتے. لیکن سب سے زیادہ دنیا کو خراب بھی تو وہی کر رہے ہیں نا، اٹیکس بھی کر رہے ہیں، ایک دوسرے کا مال بھی کھا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. تو جہاں پہ دکھانے کی باری آتی ہے، جہاں پہ دنیا آپ کی واہ واہ کرے، وہاں پہ آپ کا پیسہ نکل آتا ہے، وہاں پہ آپ کی ایفرٹس بھی نکل آتی ہیں کہ بھئی دنیا ہمیں بڑا نیک مانے گی. اور سیم ہمارا بھی یہی حال ہے. ٹھیک ہے، اکثر گھروں کے اندر، سوری ٹو سے، ٹھیک ہے، خاص طور پہ شاید امیر گھروں میں بھی، ٹھیک ہے، جب بہویں لائی جاتی ہیں تو بہو نوکر رکھوا تو دیا جاتا ہے اس کو، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد اس نوکر کے پیچھے ذلیل بھی بڑا کیا جاتا ہے. کئی گھروں میں یہ پریکٹس عام دیکھنے کو ملتی ہے، کئی گھروں میں، ٹھیک ہے، کہ نوکر رکھ کے پھر اگلوں کو ذلیل کرنا. ٹھیک ہے، یعنی کہ جہاں پہ آپ کو یہ ہو رہا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بہت سارے ہر گھر میں ہوتا ہے، لیکن کچھ گھروں کے اندر یہ والی پریکٹسز بھی ہوتی ہیں. اسی طریقے سے نوکر کو ہم پیسے دے کے، ٹھیک ہے، اس کو زکوٰۃ دے کے، اس کے بعد پھر ہم اس سے ایکسٹرا کام لینا شروع کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ہماری انلیگل ایسی ہوتی ہیں کہ ہم کہنے کو تو بڑے لوگوں کو کہتے ہیں بھائی میں تو اپنے نوکر کو بڑا سپورٹ کرتی ہوں، لیکن اس کے ساتھ میں ذلیل کتنا کرتی ہوں، نو ون نوز. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اکثر گھروں کے اندر ایسا بھی ہوتا ہے کہ بیٹی کو اگر خدا نہ خواستہ سسرال والے تنگ کر رہے ہیں اور نوبت بہت ہی ورسٹ ہو گئی ہے کہ ان کو بیٹی گھر لانی پڑی ہے، بیٹی گھر لے تو آتے ہیں لیکن اس کو پھر اتنا ہی ذلیل کیا جاتا ہے جتنا اس کو اس کے سسرال میں کیا جاتا ہے. تو بیٹیاں فائنلی کہتی ہیں چلو بھائی اس سے بہتر تو ہم سسرال میں ہی ذلیل ہوتے، کم از کم عزت کی ضلالت تو مل رہی تھی نا. تو وہ فائنلی ان کے پاس پھر آپشنز نہیں رہتی. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ جہاں پہ شو آف کرنا ہوتا ہے کہ جی ہم تو بیٹی کے ساتھ سٹینڈ کر گئے، یہ تو ہم دنیا کو دکھا دیتے ہیں، لیکن بیٹی کو گھر لا کے اس کے ساتھ جو تانے بازیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور جو سارا کچھ ہوتا ہے وہ بڑی ایک لمبی کہانی ہے. لیکن یہ ساری چیزیں ہمارے معاشرے میں ہوتی ہیں کہ ہم جو ہے برائی کے کاموں میں ایک دوسرے کو بڑا بڑھ چڑھ کے. اچھا ایک اور چیز یہاں پہ دیکھیں آگے، وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ کہ اچھا اس کے بعد تم مدد کرتے ہو ان کے خلاف گناہ کے ساتھ اور زیادتی کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور وہ سب آئیں تمہارے پاس قیدی بن کر تو تم انہیں فدیہ دے کے چھڑا لیتے. پہلے تو تم ان کے ساتھ زیادتی کرتے، ٹھیک ہے، اور پھر اس زیادتی میں تم ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ بھی کرتے ہو. دیکھیں اگر کسی انسان کے اوپر ظلم ہو رہا ہوتا ہے نا، اور اگر آپ نے صرف اتنا ہی کہہ دیا صرف اگلے بندے کو خوش کرنے کے لیے، ہاں آپ نے بالکل ٹھیک کیا، یا آپ نے بھی کر دیا، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس ظالم کو مزید رسی جو ہے نا وہ اس کے ہاتھ میں دراز کرا دی اس کی، اور اس کو کہا کہ ہاں بھائی جو تم ظلم کر رہے ہو نا بالکل ٹھیک، ایسے ہی کرنا چاہیے تھا تمہیں. اکثر بولتے ہیں ہم ایسے. تو بیسیکلی ہم کیا کرتے ہیں کہ اگر کوئی ظلم کر رہا ہوتا ہے تو ہم بھی اس کے ساتھ ہی ہوتے ہیں. دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مسلمان کی مدد کرو جب اس پہ ظلم ہو رہا ہو، یا پھر وہ حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر اس پہ ظلم ہو رہا ہو یا وہ پھر کسی پہ ظلم کرے. ٹھیک ہے، تو آپ نے دونوں صورتوں میں اس کے اوپر جو ہے اس کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے نا. تو اب دیکھیں کہ ظلم ہو رہا ہے تب تو بچانا ہے، لیکن اگر وہ ظلم کر رہا ہے پھر کیسے بچانا ہے؟ اگر وہ ظلم کر رہا ہے یا اس پہ ظلم کیا جا رہا ہے، تو دونوں صورتوں میں ہم نے اس کو بچانا ہے. تو جب ظلم کر رہا ہے تو کیسے بچانا ہے؟ آپ نے اس کی ہاں میں ہاں نہیں ملانی، آپ نے اس کو منع کرنا ہے کہ دیکھیں یہ ظلم کا کام ہے، مت کریں. ٹھیک ہے، بعد میں یہی چیزیں آگے جا کے دنگے فساد بنتی ہیں. آج کل خواتین موسٹلی دیکھیں ہم کسی کے بھی معاملے میں ججمنٹل نہیں ہو سکتے. سوری ٹو سے اگر عورت پہ ظلم ہوتا ہے نا تو عورت پہ ظلم موسٹلی عورتوں کی وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے. ہماری اسٹیٹمنٹس ہی ایسی ہوتی ہیں. کسی خاتون کے ساتھ اگر اس کا ہسبینڈ اچھا نہیں ہے، ہو سکتا ہے اس کے کوئی بھی ایکس وائی زیڈ ریزنز ہو، موسٹلی ہم لوگ کیا کہتے ہیں اس کی زبان ایسی ہے نا اس لیے ایسا ہے، اپنی زبان کی وجہ سے مار کھا رہی ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ مارنا غلط ہے، اسلام میں مارنے کی اجازت نہیں ہے. ہم کیا کہتے ہیں اپنی زبان کی وجہ سے مار کھا رہی ہے یہ. بھائی جس کے اندر ظرف ہوگا نا وہ زبان کیا وہ تو کبھی ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتا.
ٹھیک ہے، تو آپ کسی کی زبان میں کے حساب سے آپ نہیں کسی مرد کو جج کر سکتے کہ مرد کا ہاتھ اس وقت، یہ تو بڑی کامن انٹرپریٹیشنز ہیں جو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں اپنے کانوں میں، اور میرے تو کان سن سن کے یہ پک ہی گئے ہیں کہ ہماری یہ سوچ کب بدلے گی کہ بھائی مار نہیں ہے اسلام میں؟ جب نہیں ہے تو نہیں ہے، اب کوئی عورت زبان دراز ہے یا نہیں ہے؟ ہاں، مرد اپنی جو بیویاں ہیں جب وہ ان کو مارتے ہیں یا ان کو ذلیل کرتے ہیں، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ضرور ان پہ یہ الزام لگا دیتے ہیں کہ ہماری بیویاں زبان دراز ہیں. سیم از دا کیس وتھ سسرال. اور پھر ارد گرد کا معاشرہ کیا کرتا ہے؟ اس عورت کو مزید دبانے کی ضرورت کوشش کرتا ہے، کیونکہ وہ تو بیچاری آلریڈی دبی ہوئی ہوتی ہے نا، تو اس کو مزید اتنا دباؤ کہ ایک دن وہ سائیکو ہو جائے اور اس کے بچے بھی پھر آگے سائیکو ہو جائیں. تو ہم کوئی معاشرہ بلڈ اپ کرنے میں کبھی بھی جو ہے وہ آگے نہیں ہوتے. تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کے کچھ احکامات کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، اور باقی کیونکہ وہ میری نند لگتی ہے اس وجہ سے وہ زبان کی وجہ سے مار کھا رہی ہے، یا وہ جو خاتون ہے اس سے مجھے کچھ جیلسی ہے اس وجہ سے میں اس کے بارے میں یہ کہوں گی. تو ہم بیسیکلی کیا کر رہے ہیں؟ ہم ایک دوسرے کو ظلم و زیادتی آپ نے منہ سے نکالی ہے، بے شک کہیں پہ بھی نکالی ہے. ڈو یو نو کہ آپ کی یہ زبان جو آپ نے الفاظ ابھی نکالے ہیں کہ کوئی بھی عورت اپنی زبان کی وجہ سے مار کھاتی ہے، وہاں پہ کوئی ایسا بچہ بھی ہوگا جو 13 سال کا ہوگا، ٹھیک ہے، اور آپ نے اس 13 سال کے بچے کے دماغ میں یہ بات ڈال دی ہے کہ عورت اپنی زبان کی وجہ سے مار کھاتی ہے. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کل وہ ماں کو بھی مارے، بہن کو بھی مارے، ٹھیک ہے، بیٹی تک تو خیر دیر سے ہی نوبت آتی ہے، لیکن بیوی اور یہ ساری چیزیں تو ہم سوچتے ہوئے بات کو بولتے ہیں. بات بولتے ہوئے سوچتے نہیں ہیں کہ ہمارے ارد گرد کون ہے اور کون کتنی بات سن رہا ہے. اور ہم آرام سے، کیونکہ ہمارے اندر بڑی آگ لگی ہوتی ہے کسی عورت کے خلاف، کیونکہ اس بیچاری کے اندر صبر بہت ہوتا ہے اور وہ صبر ہم میں نہیں ہوتا، اس لیے ہمیں وہ صبر کرتی ہوئی بھی بری لگ رہی ہوتی ہے. وہ بیکن نے کہا تھا نا کہ جس کے اندر نیکی نہیں ہوتی وہ دوسرے کی نیکی بھی برداشت نہیں کرتا. ٹھیک ہے، تو ہم سے صابر شاکر عورتیں بھی برداشت نہیں ہوتی ہیں ایکچولی. ٹھیک ہے، تو پھر ایسی باتیں کرتے ہیں بجائے اس کے کہ ان کے شوہر کو جا کے ایک دفعہ منع تو کر دینا کہ ہاں جی جی یہ ہاتھ اٹھانا اور یہ زیادتی کرنا، یہ ظلم کرنا خدا کے واسطے چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ڈومیسٹک لیول پہ بتا رہی ہوں. تو ڈومیسٹک لیول پہ اب یہ حالات ہیں، تو اب آپ ذرا انٹرنیشنل لیول پہ دیکھیں کہ قومیں کیسے ایک دوسرے پہ زیادتی کرتی ہیں، وہ بھی ایسے ہی کرتی ہیں. ٹھیک ہے، سونے کا نوالا دے کے ہمیں جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ویسٹ ورلڈ جو ہے انڈر ڈیولپ کنٹریز کو اسی طرح یوز کرتی ہے، فدیے دے کے، ڈونیشنز دے کے، اور اسی چیزوں پہ، کیونکہ ان کا ایک بڑا پازیٹیو افیکٹ بنا ہوا ہے ہمارے سامنے کہ شاید یہ لوگ جنگیں بھی ختم کرا دیتے ہیں اور یہ سارا کچھ کرتے ہیں. تو جہاں پہ ظلم اور زیادتی کی بات آئے نا تو بیٹا وہاں پہ ہم نے کسی کا بھی ساتھ نہیں دینا، چاہے وہ اپنا ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ یہ پہلے قوموں سے بھی یہ وعدہ لیا گیا تھا اور ہم سے بھی یہ وعدہ لیا گیا. ٹھیک ہے، تو پھر تم انہیں فدیہ دے کے چھڑا بھی لیتے ہو. ٹھیک ہے، اور کیوں چھڑاتے ہو؟ کیونکہ اب اتنا رحم کیوں آیا؟ تاکہ دنیا میں ہماری واہ واہ ہو سکے. اتنا قتل کرنے کے بعد، اتنا سارا کچھ کرنے کے بعد، اتنی زیادتی کرنے کے بعد جو ہے، اور جبکہ تمہارے اوپر ان کا نکالنا حرام کیا گیا تھا، جبکہ تم ایمان رکھتے ہو کچھ حصے پہ اور کچھ کتاب کے حصے کو تم جو ہے وہ انکار کر دیتے ہو اس میں سے، بعض میں سے. بس نہیں، فما جزاؤ من یفعل. ٹھیک ہے، صرف اسی کی جزا ملنی ہے جو تم نے کیا ہے. وہ جو 3 چیزیں تم نے چھوڑ دی ہیں نا، ایسا مت سمجھو کہ اس کی بخشش ہو جانی ہے. وہ جو 3 وعدے تم نے چھوڑ دیے ہیں، وہ جو دین کو تم نے پک اینڈ چوز بنا لیا، ایسا نہیں ہے کہ ایک نیکی کرنے سے تمہاری 3 برائیاں معاف ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بات کر رہے ہیں جیسے ہم ہے نا، مطلب کہیں پہ میں نے کہا نا کہ وہ دوپٹہ پہننا ہوتا ہے نا، تو وہ مسجد میں جانا ہوتا ہے تو سروں پہ دوپٹے آ جاتے ہیں، یا چلے جی کوئی دینی مجلس ہے وہاں پہ ہم دوپٹے، لیکن جہاں پہ شادی کی بات آتی ہے نا وہاں پہ تو ہم ایسے کوئی بے حیا ہوتے ہیں کہ سر پہ دوپٹہ کیا، گلے میں بھی کہیں سائڈ پہ ہی کہیں لٹکا ہوتا ہے اور کچھ کے تو وہ بھی نہیں رہ گیا. ایسے ہے یا نہیں ہے؟ تو وہاں پہ آ کے ساری شرم و حیا، ہر چیز ہم اٹھا کے سائڈ پہ پھینک دیتے ہیں، کیونکہ شاید پردے کا حکم تو صرف مسجد تک ہی آیا نا، ہماری شادیوں تک تو شاید نہیں آیا. تو ماڈریٹ اسلام کو فالو کرنا
جو کہ آج کل دو طرح کے اسلام ہو گئے نا، کہ دنیا کے ساتھ بھی چلنا پڑتا ہے اور دین اور دنیا دونوں دونوں ساتھ. تو ہم بیسیکلی ماڈریٹ اسلام کو ماننے والے لوگ ہیں، ہم اصل میں اسلام کو ماننے والے لوگ نہیں ہیں. یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ تم نے دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی کے مقابلے میں چن لیا، تم نے خرید لی ہے آخرت. ٹھیک ہے، تم نے دنیا کی زندگی خریدی ہے، آخرت کے مقابلے میں تم اتنا گھاٹے کا سودا کر رہے ہو. ٹھیک ہے، اور قیامت کے دن جب تم سب لوٹائے جائیں گے سخت عذاب کی طرف. ٹھیک ہے، اور اللہ بے خبر نہیں ہے جو تم سب کرتے ہو. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ہے زندگی دنیا کی آخرت. ولا یخفف، بس نہیں ہلکا کیا جائے گا، عنہم العذاب ولا هم ینصرون، اور وہ نہ سب مدد کیے جائیں گے. کیا سیکھا آج ہم نے؟ ٹھیک ہے، کہ قرآن میں ہے نا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم اللہ کی کتاب کے ایک حصے کو مانتے ہو اور دوسرے حصے سے انکار کرتے ہو. ٹھیک ہے، اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ نیت ہمیشہ اخلاص کے ساتھ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم برائی کرتے رہیں گے اور اللہ ہمیں معاف کر دے گا، یا ہم 3 حصے عہد کے پورے کر لیں گے اور ایک چھوڑ دیں گے تو اللہ ہمیں معاف کر دے گا. حدیث میں ہے نا کہ قیامت کے روز ایک شخص آئے گا اور اس کی نیکیاں پہاڑ کے برابر ہوں گی. جیسے ہی وہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے گا، ٹھیک ہے، حدیث کا مفہوم ایسے ہی ہے کہ وہ اچانک سے اس کے تمام اعمال گر جائیں گے. ٹھیک ہے، وہ جو پہاڑ کے برابر ہوں گے نا، تو جب پوچھا جائے گا کہ یہ کیا ہوا تو پتا چلے گا کہ اس نے کوئی ایک چھوٹی سی برائی ایسی کی ہوئی تھی، یہ سوچ کے کہ میں نے فلانی جگہ پہ تو اتنا نیک عمل کیا تھا نا. اور نارملی ہم کیا کرتے ہیں، پردہ ہر جگہ تو کرتے ہیں، بھائی کی شادی میں تو نہیں ہو سکتا نا. تو ہم نے دین کو پک اینڈ چوز بنایا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے. اور پھر ہم ایک دوسرے کے نفسوں کو کیسے کاٹتے ہیں اور کیسے کاٹتے ہیں؟ جب ہم محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں ہم ایک دوسرے کی بات نہیں سنتے. ہاں جی بالکل، آج کا جو لیسن ہے دیر از نو پک اینڈ چوز ان اسلام. آپ کے دین میں یہ اسلام کا ماڈریٹ ورژن کے زمانے کے تو ساتھ ہی چلنا ہے، اور بہت زیادہ دین میں انوالو نہیں ہونا. بس 5 وقت کی نمازیں ہیں نا، کافی ہیں بیٹا. ٹھیک ہے، وہ بھی کبھی کبھی کی ہوتی ہیں ویسے وہ بھی. تو یہ بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں آپ کے ہاتھ میں 100 روپے کا نوٹ ہے، آپ اس کو آدھا پھاڑ لیں تو کیا آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ آپ کوئی چیز خرید سکتے ہیں؟ نہیں. تو پھٹے ہوئے نوٹ کی نا بیٹا کوئی ویلیو نہیں ہوتی. تو اگر آپ دین کو بھی ماڈریٹ دین، ماڈریٹ اسلام اور اس طرح سے کریں گے تو بیٹا ہمیں اس دین کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اور ہم کس کس طریقے سے غلط طریقے سے جو ہے نا کس طریقے سے دنیا کی زندگی آخرت کے اس پہ خریدتے ہیں. جیسے فور ایگزامپل عمرہ کرنا، وہ بھی لکی ڈرا پہ. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے ہم نے جو ہے جیسے ہم ملازم پیشہ رشوت اور کاروباری سود کو حلال. ٹھیک ہے، اکثر لوگ رشوت لینا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک، اور ہم کس طریقے سے دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پہ فوقیت دیتے ہیں. دنیا کی پڑھائی کے لیے ہم اپنے بچوں کی فرض نمازیں قضا کرواتے ہیں، ان کے روزے چھڑوا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہم پارٹ ٹائم نہیں یہاں پہ آئے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہم یہاں پہ ہمیشہ کے لیے آئے. ٹھیک ہے، ہمارا ہر سانس جو ہے نا وہ اللہ کے حکم کے ساتھ ہونا چاہیے. اب یہ 4 احکامات جو ہیں بنی اسرائیل کو دیے گئے تھے، انہوں نے 3 سے انکار کر دیا تھا اور آخری مان لیا تھا. انہوں نے پک اینڈ چوز ہی تو کیا تھا. آج کا سوال لکھیں بھائی، ہم کون سے عمل کرتے ہیں جس سے ہماری دنیا کا نقصان ہو؟ آج کا سوال. ٹھیک ہے، ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے کہ ہم کون سے، بلکہ ہم نہیں، میں خود. ٹھیک ہے، میں کتاب کے کس حصے پر عمل کر رہی ہوں اور کس حصے پر عمل نہیں کر رہی. ٹھیک ہے، کیا ہم آدھے تیتر اور آدھے بٹیر ہیں؟ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تھی، اس میں احکامات شریعت تھے. ہمیں بھی. ہاں جی بالکل، روح، موسیقی کو روح کی غذا کہا جاتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، موسیقی حرام ہے. فلم سٹارز کو سٹارز کہا جاتا ہے. یہ وہ کیا آخرت کی نشانیوں میں سے ایک ہے نا کہ جو ہوں گے بے حیا لوگ ہوں گے، گانے باجوں والے ہوں گے، ان کو عزت دی جائے گی. تو فلم سٹارز کہا جاتا ہے. سٹارز آپ دیکھیں نا ان کو اور کس طریقے سے
ٹھیک ہے. اسی طرح سے کرکٹر جو کھیل تماشوں والے ہیں ان کو انفلوئنسرز کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اسپورٹس مین ہیں تو ان کو پتہ نہیں کیا کیا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو ان کے باقاعدہ نام رکھے جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں. یہ دنیا میں ہم کھیل تماشے کی چیزوں کو ہم اب بڑے بڑے لقب، بڑے بڑے ایوارڈز، جتنی بے شرم بے حیا والی مووی ہوگی اس کو اتنا بڑا ایوارڈ ملے گا. خدا کے لیے ایک مووی آئی تھی جس کے اندر سیکولرزم کو پروموٹ کیا گیا تھا، اینڈ پہ وہ لڑکی جو ہے وہ ایک نان مسلم سے شادی کرتی ہے اور اس میں میوزک کو حلال قرار دیا گیا حضرت داؤد علیہ السلام کی. اس کو آسکر ایوارڈ ملا، حالانکہ اس کے اندر ایک سیکولر ماڈریٹ اسلام جو کہ اسلام میں چیزیں نہیں تھیں، اینڈ اس مووی کا یہ ہوا تھا. ٹھیک ہے. آل تو مجھے اس وقت ایسا اسلام کا اتنا نہیں پتا تھا. میں بڑا اس مووی کو ایڈمائر کرتی تھی. ایسی کون سی مووی ہے جس کو آسکر ایوارڈ ملا؟ لیکن جب میں نے دین کو پڑھا اور پھر میں نے اس مووی کو کیا، کمپیئر کیا، تو وہ مووی آلریڈی اس آسکر ایوارڈ کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے مائنڈز کو مینیپولیٹ کر چکی تھی. تو ہم نے اب اپنے ارد گرد دیکھنا ہے. سب سے پہلے